सिर देके रब नू मनाया है हुसैन ने, सिर देके रब नू मनाया है हुसैन ने। नहमदुहू वनुसल्ली वनुसल्लिम अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबीयिल अमीनिल मकीन हनीनिल करीमिल रऊफिर रहीम وعلى آله الطيبين الطاهرين المقتسمين وصحبه الكرام المتقين المنتجبين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين صدق اللہ مولانا العظیم۔ مشائخ علماء کرام، عزاداران حسین، محبان اہل بیت اور غلامان مصطفیٰ و مرتضیٰ، الحمدللہ تعالی آج اس مجلس حسین میں جس میں میں حسین کے دادا کا ذکر کر رہا ہوں، یہ جو کتابیں اس وقت میری زیر تصنیف، زیر تالیف اور زیر ترتیب یا زیر تدوین تھی، جنہیں اللہ رب العزت کو منظور ہوا، تو ہر سال میری کوئی 15-20-25 کے قریب، 2 درجن کے قریب ہر سال میری نئی تصانیف چھپ جاتی۔ اللہ کے فضل سے یہ جو کام کوئی 1000 تصانیف کا میں نے کیا ہے، اس کے مسودات ہوتے ہیں، پھر ان پر شاگرد میرے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، تو 20-25 کتابیں نکل آتی ہیں تیار ہو کے۔ آدھی اس میں سے کم و بیش، کبھی کم کبھی زیادہ، ربیع الاول کے موقع پر شب میلاد کو آتی ہیں، آدھی 27 رمضان المبارک اور عشرہ اعتکاف میں آتی ہیں۔ جو کتابیں 10-15 اس شب میلاد تک تیار ہو آنے والی ہیں، ان میں رات دن کام ہو رہا ہوتا ہے، تو میں بھی بیشتر راتیں عشاء سے فجر تک بیٹھا اسی کام میں لگا رہتا ہوں، عشاء اور بعد از فجر سونا ہوتا ہے بیشتر اوقات۔ ان کتابوں میں ایک نہایت نمایاں کتاب، تاریخی کتاب، وہ ایمان ابی طالب پر ہے جو میں لکھ رہا ہوں، اور اس کا نام میں نے رکھا ہے، یہ انشاءاللہ ربیع الاول تک آ جائے گی، اس کا نام رکھا ہے القول الغالب، القول الغالب فی ایمان ابی طالب۔ اس کتاب میں ایک باب، یعنی کئی ابواب ہوں گے نا، 10-15-20 ابواب ہوں گے اس کتاب کے، ان میں سے ایک باب میں نے ایسا قائم کیا کہ اس میں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ اور حضرت ابو طالب کی حیات مبارکہ سے کتب حدیث اور کتب سیر سے براہ راست دلائل لے کر وہ شواہد اور قرائن، ابھی علمی فنی اعتقادی بحثیں دوسرے ابواب میں آئیں گی، اس میں وہ شواہد اور قرائن جمع کروں کہ جو میں بنیاد بناؤں کہ وہ کون سے شواہد اور قرائن ہیں جن کے باعث میں ایمان ابی طالب کا قول کر رہا ہوں، بیان کر رہا ہوں، تو وہ شواہد اور قرائن جمع کروں۔ اس باب کو لکھنا شروع کیا،
और ये सिर्फ उस बाब की बात कर रहा हूं, बाकी तो हर बहस आएगी, मगर वो जब लिखना शुरू किया शवाहिद व कराइन, तो वो इस एक बाब में ईमान अबी तालिब पर मैंने 70 शवाहिद और कराइन, 70, उन 70 कराइन में से आज 10 बयान करूंगा। वो 70 तैयार हैं, मगर एक मजलिस इतनी ही की मुतहम्मिल हो सकती है। 10 बयान करूंगा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह ताला वो 10 फिर जब आगे लोग सुनेंगे तो ये हजारों दलायल पर ये 10 ही भारी रहेंगे। तो अली जावा साहब जब आए तो इस किताब का जिक्र चल निकला, इन्होंने सुन लिया, तो फिर मुझे पैगाम भेजा अली रजा रिजवी साहब और हमारे हजरत अल्लामा हुज्जतुल इस्लाम सैयद अली गजनफर करारवी साहब के जरिए कि क्या इस मजलिस में ईमान अबी तालिब पर आप खिताब करना पसंद करेंगे। तो मैंने पैगाम भेजा, आपने क्या बात पूछ ली, मेरी पसंद क्या, मैं तो खुद और अपनी पसंद सारी उनमें फना कर चुका हूं, लिहाजा मैं करूंगा। सो किताब बाद में आएगी और इस मौजू पर खिताब आज पहले हो रहा। ये एक तमहीद थी। अब बगैर किसी तमहीदी गुफ्तगू के, मेरी आदत नहीं, ये इसका थोड़ा पस मंजर बयान किया और मौजू पर आ जाते। वो जो बाब है 70 कराइन का, वो प्रिंट भी हो रहे हैं ना कंप्यूटर पे साथ साथ किताब के लिए, उसी के 10 कराइन का मवाद कंप्यूटर का अपनी किताब का मैं साथ लाया हूं, जो दलायल और शवाहिद हवाला जात से आपको बयान कर रहे हैं। मैंने इब्तिदा इस आया करीमा से, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया बेसत के बाद जब हुक्म आ गया ऐलान नबुव्वत का और इजहार नबुव्वत का, तो हुक्म आया कि ये पैगाम सबसे पहले अपने अकरबा तक पहुंचा दें, अपने घर वालों तक पहुंचा दें, खानदान वालों तक पहुंचा दें। वअंजिर अशीरतकल अकरबीन, अकरबीन अपने अकरबा को पहुंचा दें। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। हुक्म आया कि ये पैगाम सबसे पहले अपने कुर्बा तक पहुंचा दे, कुर्बा तक, अकरबीन तक पहुंचा दे। यहां आगे बढ़ जाऊंगा, एक जुमला मैंने बोला है उसकी वजाहत करता चलू, क्योंकि उसमें भी एक नुक्ता आ जाएगा। मैंने कहा कि जब बेसत हुई और हुक्म आया कि नबुवत का ऐलान इजहार कर दें, उस वक्त उम्र मुबारक 40 बरस थी, उम्र मुबारक 40 बरस थी, तो ऐलान तो 40 बरस की उम्र में किया, लेकिन जब तक ऐलान न किया हो उसका मतलब यह नहीं कि नबी न थे। आप मेरी बात को समझे हैं, ऐलान 40 बरस की उम्र में फरमाया, मगर जब ऐलान किया तो क्या मतलब है कि नबुव्वत साबित भी उसी दिन हुई, नहीं। सबूत किसी हकीकत का और शय है, इजहार व ऐलान और शय। सबूत उसके लिए होता है, ऐलान औरों के लिए होता है। सबूत होने के लिए होता है, सबूत होने के लिए होता है, ऐलान बताने के लिए होता है। तो सबूत नबुव्वत का तो हजरत आदम की तखलीक से भी कबल था। पूछा गया या रसूल अल्लाह मता वजबत लकन नबुव्वत, या रसूल।